बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीब दुनिया है दोस्तों, जहाँ किसी की तारीफ़ करनी हो वहाँ बड़े बड़े चुप हो जाते हैं, और जहाँ किसी की बुराई करनी हो वहाँ गूंगे भी बोल पड़ते हैं। अजीब दुनिया है ना दोस्तों। अया ज़रा साहिब, आपने अंदाज़ा किया हमारे माशरे के अंदर मुतअस्सिबाना रवैया और तअस्सुबाना रवैया किस कदर हमारे मुल्क, हमारी कौम और हमारी रियासत के अंदर सिरायत कर चुका है, और पूरी दुनिया इसका शिकार हो चुकी है। आइए हम इसका एनालिसिस करते हैं, हम जायज़ा लेते हैं कि तअस्सुब क्या शय है। तअस्सुब कहते हैं बेजा किसी की तरफदारी करना, बग़ैर किसी लॉजिक के किसी कौम की, किसी पार्टी की सपोर्ट करना। और तअस्सुब कहते हैं बग़ैर किसी दलील के आप अपने आप को हक़ पर समझें और दूसरे इंसान को नाहक़ पर समझें। तअस्सुब कहते हैं पहले ही किसी इंसान के बारे कोई राय कायम कर लेना, कोई राय बना लेना, पॉइंट ऑफ व्यू बना लेना, बाद में उसके बारे तहकीक करना। वो तहकीक आपको कोई फ़ायदा नहीं देगी। आपके सामने कोई राइटर है, कोई मुसन्निफ़ है, कोई मुकर्रिर है, आपने पहले ही उसके बारे कोई राय कायम कर ली है, आया उसकी तहकीक करना बाद में आपको फ़ायदा देगा? आपने तो पहले ही एक अकीदा बना लिया, एक राय बना ली है, पॉइंट ऑफ व्यू तो पहले आपका क्लियर है कि मैंने ये सोचना है और मैंने ये हुक्म लगाना है, और उसी की बुनियाद पर आप आगे तहकीक कर रहे हैं। आप उन्हीं चीज़ों का फिर स्टडी करेंगे और उन्हीं चीज़ों को आप अपने मुताले ज़ेर मुताला रखेंगे, चूँकि आपने पहले एक राय कायम की हुई है, आपने पहले ही एक अकीदा बनाया हुआ है। लिहाजा उस मुसन्निफ़ की तकरीर, उस मुसन्निफ़ की तहरीर और इंसान की बातें आपको फ़ायदा नहीं देंगी, और ऐसा रवैया अख्तियार करना मुतअस्सिबाना रवैया है। अब आते हैं हम तअस्सुब की दो बड़ी अक़साम की तरफ। तअस्सुब की पहली किस्म मज़हबी तअस्सुब है और दूसरी किस्म सियासी तअस्सुब है। मज़हबी तअस्सुब की भी अगर हम ज़रा और इसको खोल कर बयान करें तो इसकी दो हैसियतें हैं। एक तरफ मुसलमान खड़ा है, दूसरी तरफ गैर मुस्लिम इंतहा पर खड़ा है। मुसलमान इंतहा पर इस वजह से खड़ा है चूँकि अगर गैर मुस्लिम ने कोई अच्छी बात कह भी दी है, चूँकि आपके साथ उसका ताल्लुक़ अक़ीदे के एतबार से नहीं है, वो गैर मुस्लिम है, यहूदी है, ईसाई है, और इसी तरह उसका हिंदू के साथ ताल्लुक़ है, सिख मत के साथ उसका ताल्लुक़ है, और आप उसकी बात को इसलिए सपोर्ट नहीं कर रहे और आप अच्छी बात को इसलिए आप कबूल नहीं कर रहे चूँकि आपके अक़ीदे का नहीं है, चूँकि वो मुसलमान नहीं है, आप इस वजह से उसकी अच्छी बात को भी कबूल नहीं कर रहे। ऐसा रवैया मुसलमान, ये मुतअस्सिबाना रवैया है। अब मैं आता नॉन मुस्लिम की तरफ। एक गैर मुस्लिम जो है मुसलमान की किसी अच्छी बात को भी इसलिए कबूल ना करे चूँकि ये मुसलमान है, ये भी मुतअस्सिबाना रवैया है। और इसी तरह आप उसकी अगर मिसाल देखें, इसराइल ने मुसलमानों पर बैतुल मक़दस के अंदर हमला किया, नॉन मुस्लिम्स ने उनकी सपोर्ट की। वो इस वजह से सपोर्ट की चूँकि उनके अक़ीदे के हैं, उनके मज़हब के साथ उनका ताल्लुक़ है, और जुल्म के ख़िलाफ़ उन्होंने, जुल्म के साथ उन्होंने ताउन किया है, तो ताउन अलल उद्वान के ज़ुमरे में आए। और मुसलमानों ने मुसलमानों की सपोर्ट की, ये ताउन अलल बिर्र के ज़ुमरे में आए, यानी नेकी का एक दूसरे की मदद करना, और दूसरा बुराई के अंदर एक दूसरे की मदद करना। तो मुसलमान अगर किसी खूबी को, गैर मुस्लिम के अगर कोई खूबी अच्छी लगती है, कोई उसकी तारीफ़ जहाँ पर बनती है, तो उसमें करने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए, आप उसको कबूल करें। और इसी तरह नॉन मुस्लिम जो हैं वो भी मुसलमानों की किसी अच्छी बात, जो मुसलमानों की अच्छी बात है, उनको कबूल करें, और जहाँ पर वो मज़लूम के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ को, मज़लूम के लिए अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं, तो उसकी साथ उसका ताउन करें। और इसी तरह मसलकी तअस्सुब, जो मज़हबी तअस्सुब से भी आगे ज़रा है, यानी मज़हबी तअस्सुब में हमने दो कैटेगरी कर ली, मुसलमान और गैर मुस्लिम। आगे मुसलमानों में फिर आगे मुख्तलिफ जो मकातब फ़िक्र हैं, कोई जो है तकलीद को मानता है, कोई तकलीद को नहीं मानता, ठीक है। मसले के हनफी देवबंदी भी हैं, मसले के हनफी बरेलवी भी हैं, अहले हदीस तबका भी है, आले तशय्यो तबका भी है। अगर इनमें से कोई अच्छी बात कहता है और वो आपके मसलक का नहीं है, तो आप उसकी मसलक के साथ उसका ताल्लुक़ नहीं है, और आप उसको इसलिए कबूल नहीं कर रहे चूँकि वो आपका नहीं है।
اور اس کا تعلق کسی اور مسلک کے ساتھ ہے اور کسی اور فرقے کے ساتھ اس کا تعلق ہے اور آپ اس کو اس لیے قبول نہیں کریں گے، تو ایسا رویہ اپنانا یہ متعصبانہ رویہ ہے۔ یعنی مثال کے طور پر ایک رائٹر ہے، ایک مقرر ہے، ایک تقریر کرنے والا انسان ہے، آپ اس کی تقریر کو اس لیے نہیں سن رہے، آپ اس کی تحریر کو اس لیے نہیں پڑھ رہے چونکہ وہ آپ کے مذہب کا نہیں ہے اور آپ کے مسلک کا نہیں ہے۔ مجھے بتائیے ایسا رویہ اپنانا کیا متعصبانہ رویہ نہیں ہوگا؟ اور آپ دیکھیں، آپ ایک مقرر کہتے ہیں اپنے آپ کو، ایک محقق کہلاتے ہیں، آپ اپنے آپ کو ریسرچر کہلاتے ہیں۔ حقیقی ریسرچر تو وہ ہوگا جس کی لائبریری کے اندر مختلف مکاتب فکر کی کتابیں ہوں گی اور ان کو اسٹڈی بھی کرتا ہوگا اور ان کو پڑھتا بھی ہوگا اور اس کے بعد وہ کسی نتیجے پر پہنچتا ہوگا۔ اگر پہلے ہی وہ کسی نتیجے پر ہے اور اس نے پہلے ایک رائے قائم کر لی ہے اور اس کی بنیاد پر وہ کسی کتاب کو اٹھاتا ہے اور اس کو پڑھتا ہے، کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ اور اسی طرز کا دوسری قسم جو میں نے ذکر کی تھی، ایک مذہبی تعصب اور دوسرا سیاسی تعصب۔ سیاسی تعصب کی بھی ہمارے معاشرے کے اندر بہت ساری جو مثالیں موجود ہیں، جس طرح کہ اگر نون لیگ کا بندہ پی ٹی آئی کے پیچھے جو ہے اس وجہ سے پڑا ہوا ہے چونکہ اس کا تعلق اس پارٹی کے ساتھ ہے، اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ اس وجہ سے نون لیگ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں چونکہ وہ آپ کی پارٹی کے نہیں ہیں، اور نون لیگ والے جو ہیں اپنے آپ کو اس لیے حق پر سمجھتے ہیں اور اس وجہ سے ہر بات کو جو ہے ان کی اپنے جو ان کے بڑے ہیں، جو ان کے لیڈر ہیں، ان کی ہر بات کو قبول کریں گے اور ہر بات کی تائید کریں گے چونکہ ہمارے لیڈر نے بات یہ کہی ہے، چونکہ ہمارے بڑے نے یہ بات کہی ہے، اور آپ اس کو قبول کر رہے ہیں ہر صورت میں، اگرچہ وہ غلط بھی ہے، اگرچہ وہ ظلم بھی ہے۔ تو ایسا رویہ اپنانا یہ متعصبانہ رویہ ہوگا۔ اور اسی طرح جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں اور وہ جو ہیں نون لیگ کے پیچھے پڑے رہیں اور ہر بات میں ان کی جو ہے ان کے پیچھے پڑے رہیں اور جہاں بھی جائیں ہر تقریر میں ان کا ذکر کریں اور ان کی اچھائی کو بھی آپ برائی بنا کر پیش کریں، اور اپنی جو خوبی ہے وہ تو ٹھیک ہے اور آپ اپنی برائی کو بھی اپنی خوبی بنا کر پیش کریں، یہ بھی متعصبانہ رویہ ہے۔ اور میں یہاں ایک اور بات ایز اے مثال میں دے دیتا ہوں۔ شہباز گل کے اوپر ایک مرتبہ نون لیگ کے یا کسی اور کی طرف سے سیاہی پھینکی گئی۔ اب اس کی وجہ سے ان کے جو کلمات تھے کہ اسی جٹاں دے منڈے ہیں، سانو نون لیگ والے ہاتھ لا کے دا دیکھن۔ بھائی آپ نے گویا کہ اپنے خاندان کو عصبیت بنایا، گویا کہ ان کو للکارا ہے اپنے خاندان کی بنیاد پر، یہی متعصبانہ رویہ ہے۔ اور اسی طرح آپ بہت انالیسس کرتے رہتے ہیں، جائزہ کرتے رہتے ہیں، جائزہ لیتے رہتے ہیں۔ تو اسی طرح جو باقی پیپل پارٹی ہے یا باقی پی ڈی ایم ہے جتنے بھی ان میں شامل ہیں، باقی جو لیڈر ہیں، اور کسی دوسرے انسان کی خوبی کو بھی خامی بنا کر پیش کرنا اور اپنی خامی کو بھی خوبی بنا کر پیش کرنا اور اس کی خوبی کو چھپا لینا اور اپنی خامی کو اس کو بھی اگرچہ چھپانا چاہیے لیکن اپنی خامی جو اس کو خوبی بنا کر پیش کرنا، یہ بھی متعصبانہ رویہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعصبانہ رویے کو منفی قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عصبیت یہ ہے کہ ظلم کے لیے اپنی قوم کی سپورٹ کرنا، اور اسی طرح ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا اس کی نفی کرتے ہوئے، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو عصبیت کی دعوت دیتا ہے، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو عصبیت کی بنیاد پر لڑائی جھگڑے کرتا ہے، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو تعصب کا تصور لے کر دنیا سے چلا جائے، مر جائے۔ لہٰذا ہمیں اس تصور کو اور اس نیگیٹو مائنڈ کو اپنے آپ سے دور کرنا ہے، اپنے زندگی میں ایک پازیٹیو سینس لے کر آنی ہے، ایک پازیٹیو تھنکر لے کر آنی ہے، ایک سوچ لے کر آنی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسل سے ایک متعصبانہ رویے سے دور رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ وحدہ لا شریک پر ہم ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان رکھنے والا جو انسان ہوتا ہے بڑا وسیع و ظرف ہوتا ہے اور لوگوں کی خوبیوں کو قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ کے توفیق عطا فرمائے۔